इमरान की खुशबू आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने कभी इतने लोग देखे नहीं। आमतौर पे हम 4-5 लोग ही 4-5 लॉयर्स खड़े होते हैं, ये नादिया खटक खड़ी होती हैं। तो आज माशाल्लाह इतनी रौनक है। मुझे लगता है जब टिकट का फाइनल हो जाएगा तो ये जगह सारी खाली हो जाएगा, फिर उदास हो जाएगी, खान साहब अकेले रहेंगे। काश ये पिछले 4 महीने में हम ये नारे सुन लेते। आज हम, मुझे लगता है जब टिकट हो जाएंगे सब चले जाएंगे। अच्छा अभी ठहर जाए। खान साहब ने आज जो पैगाम दिया है, उन्होंने, अब हमें याद रखना पड़ता है और हमारी कोशिश ये होती है कि जो कुछ उन्होंने कहा है बिल्कुल उन्हीं अल्फाज में आपसे आगे रिले कर दूं। उन्होंने कहा कि पिछली कई सदी दिहाइयों से लोग जो पाकिस्तान के ऊपर जो हुकूमतें आई हैं उसके अंदर आम तौर पे वही लोग हैं जो पिछले 40-50 साल से जो हुकूमत में आते हैं, एक हुकूमत से दूसरी में चले जाते हैं और उनका मकसद यही होता है कि अपने बिज़नेस इंटरेस्ट कंट्रोल कर सकें। और वो लोग जो हैं वो कानून के ऊपर हैं। जैसे इमरान खान के ऊपर 202 केसेस हैं और इन 202 केसेस में उनको जो फ़र्क ज़राए से ऑफ़र आती है कि अगर आप हमारा कहना मान लें तो आपके सारे 202 केसेस एक दिन में ख़त्म हो जाएंगे। तो एक दिन में केसेस कैसे ख़त्म हो जाएंगे? अव्वल बनने नहीं चाहिए थे, जब बन गए तो एक दिन में केसेस कैसे ख़त्म हो सकते हैं? ये हमें सबको इस पे सोचना चाहिए कि जब बना देते हैं तो 10 साल भी अंदर डाल देंगे। तो कानून इस वक्त इंसाफ जो है, जो इमरान खान की कहते हैं मेरी पार्टी है तहरीक इंसाफ, उसका मकसद ये था कि सारे पाकिस्तान में जितने भी लोग रहते हैं वो कानून के ऊपर ना हो। और जब तक हम कानून के अंदर लोगों को नहीं आएंगे, सबके लिए एक इंसाफ का निज़ाम नहीं होगा, कहते पाकिस्तान के आगे तरक्की करना नामुमकिन है। ये एक उनका पैगाम था। और दूसरा, उन्होंने आज ये भी कहा कि मेरी पूरी कोशिश है, और उन्होंने जो उनके साथ जो लॉयर्स इनकी लिस्ट साथ लेकर गए हैं, तो बारी बारी उनको यही कह रहे थे कि मेरे कारकुन हैं उनको सीटें देनी चाहिए। ये नहीं है कि वहाँ पे किसका पैसा ज़्यादा है। उन्होंने ये भी मैंने सुना उनको कहते हुए, हमें नहीं कह रहे थे, लॉयर्स को कह रहे थे, मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ। उन्होंने कहा ये नहीं देखना चाहिए कि कितने करोड़ रुपए खर्च सकते हैं, आपने ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान के लिए जिनका हक बनता है वो हैं जो कारकुन हैं, और कारकुनों को आपने मैक्सिमम कोशिश करनी है कि उनको ये टिकट्स अवार्ड करने चाहिए। ये उन्होंने कहा था। आपने सवाल ज़रूर पूछना होगा, ये इन्होंने ज़रूर पूछना है। हाँ, ये बताइएगा कि आपने कुछ दिन पहले कहा था कि जो साइबर केस है उससे मुतल्लिक बरतानिया और अमेरिका में भी केस फाइल किए जा रहे हैं, तो उस हवाले से कोई पेशरफ्त है क्या? कहीं पे केस फाइल हुआ है या वो मौखर हो गया? मौखर हो गया नहीं, उसके बारे में आपको जितना कम बताएं उतना बेहतर है। आपको जल्द बाहर से पता चल जाएगा। 1-2 केसेस ऐसे भी फाइल हुए हैं, ज़रूरी नहीं कि हमने डायरेक्टली किए हों, जिसके अंदर वो डिमांड कर रहे हैं कि जो हम कर रहे हैं ये वो वाले नहीं है। लेकिन अब इस वक्त डिमांड जा रही है काफ़ी पाकिस्तानियों की तरफ से कि जिनके रिश्तेदारों को यहाँ पे जिन पे तशद्दुद किया गया, जिनकी बिजनेसेस ख़त्म की गई हैं, वो कह रहे हैं कि वो लोग जो इस तशद्दुद में मुलव्वस हैं, जिन्होंने ये करवाया है, उनके वीज़े कैंसिल किए जाएं, क्योंकि वो यहाँ से, और उनके जिनकी जायदादें बाहर हैं उनको भी ज़ब्त किया जाए।
اور یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں اور ملکوں کے لیے بھی یہ ہو رہا ہے کہ جہاں پہ الیکشنز کے اندر دھاندلیاں ہو رہی ہیں، جو جب یہاں سے لوگ پیسہ لے کے انہی کے ملکوں میں جاتے ہیں جو کہ چیمپئنز ہیں ہیومن رائٹس کے، اگر انہی ملکوں میں ہمارا پیسہ جانا ہے اور ان لوگوں کا جو پاکستان کا پیسہ ہے جو باہر جا رہا ہے، تو کئی لوگ ہیں اس وقت جو کیسز فائل کر رہے ہیں کہ جو اس ظلم کے ذمہ دار ہیں ان کے ویزے بھی کینسل کیے جائیں، ان کی جائیدادیں بھی ضبط کی جائیں۔ شکریہ میم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے کبھی اتنے لوگ دیکھے نہیں، عام طور پہ ہم 4-5 لوگ ہی 4-5 لائرز کھڑے ہوتے ہیں، یہ نادیہ خٹک کھڑی ہوتی ہیں، تو آج ماشاءاللہ اتنی رونق ہے۔ مجھے لگتا ہے جب ٹکٹ کا فائنل ہو جائے گا تو یہ جگہ ساری خالی ہو جائے گا، پھر اداس ہو جائے گی، خان صاحب اکیلے رہیں گے۔ کاش یہ پچھلے 4 مہینے میں ہم یہ نعرے سن لیتے۔ آج ہم، مجھے لگتا ہے جب ٹکٹ ہو جائیں گے سب چلے جائیں گے۔ اچھا ابھی ٹھہر جائیں۔ خان صاحب نے آج جو پیغام دیا ہے، انہوں نے، اب ہمیں یاد رکھنا پڑتا ہے اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے بالکل انہی الفاظ میں آپ سے آگے ریلے کر دوں۔ انہوں نے کہا کہ پچھلی کئی صدی مطلب دہائیوں سے لوگ جو پاکستان کے اوپر جو حکومتیں آئی ہیں اس کے اندر عام طور پہ وہی لوگ ہیں جو پچھلے 40-50 سال سے جو حکومت میں آتے ہیں، ایک حکومت سے دوسری میں چلے جاتے ہیں اور ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اپنے بزنس انٹرسٹ کنٹرول کر سکیں، اور وہ لوگ جو ہیں وہ قانون کے اوپر ہیں۔ جیسے عمران خان کے اوپر 202 کیسز ہیں، اور ان 202 کیسز میں ان کو جو فرق ذرائع سے آفر آتی ہے کہ اگر آپ ہمارا کہنا مان لیں تو آپ کے سارے 202 کیسز ایک دن میں ختم ہو جائیں گے۔ تو ایک دن میں کیسز کیسے ختم ہو جائیں گے؟ اول بننے نہیں چاہیے تھے، جب بن گئے تو ایک دن میں کیسز کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ یہ ہمیں سب کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ جب بنا دیتے ہیں تو 10 سال بھی اندر ڈال دیں گے۔ تو قانون اس وقت انصاف جو ہے، جو عمران خان کی کہتے ہیں میری پارٹی ہے تحریک انصاف، اس کا مقصد یہ تھا کہ سارے پاکستان میں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں وہ قانون کے اوپر نہ ہوں، اور جب تک ہم قانون کے اندر لوگوں کو نہیں آئیں گے، سب کے لیے ایک انصاف کا نظام نہیں ہوگا، کہتے پاکستان کی آگے ترقی کرنا ناممکن ہے۔ یہ ایک ان کا پیغام تھا، اور دوسرا انہوں نے آج یہ بھی کہا کہ میری پوری کوشش ہے، اور انہوں نے جو ان کے ساتھ جو لائرز ان کی لسٹ ساتھ لے کر گئے ہیں، وہ باری باری ان کو یہی کہہ رہے تھے کہ میرے جو کارکن ہیں ان کو سیٹیں دینی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ کس کا پیسہ زیادہ ہے۔ انہوں نے یہ بھی، میں نے سنا ان کو کہتے ہوئے، ہمیں نہیں کہہ رہے تھے، لائرز کو کہہ رہے تھے، میں آپ کو صرف بتا رہی ہوں۔ انہوں نے کہا یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کتنے کروڑ روپے خرچ سکتے ہیں، آپ نے یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کے لیے جو ان کا حق بنتا ہے وہ ہیں جو کارکن ہیں، اور کارکنوں کو آپ نے میکسیمم کوشش کرنی ہے کہ ان کو یہ ٹکٹس اوارڈ کرنے چاہیے۔